खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। मैं हूं शहजाद रजा। जब 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात कराने का सवाल था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मामला अदालत लेके जाना का इरादा रखती थी, लेकिन एक और केस में दो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के फैसले की रोशनी में इस पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अज़-खुद नोटिस लिया। अज़-खुद नोटिस की कार्रवाई आगे बढ़ी और उस बेंच में से कई जजेस के तहफ़्फ़ुज़ात आए इस बेंच की तश्कील के हवाले से जो रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। अब आज जो दो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदूखेल ने उस फैसले से मुताल्लिक अपना तफसीली फैसला जारी किया है और उस तफसीली फैसले में दोनों मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान लिखते हैं कि अज़-खुद नोटिस 4 जजेस ने मुस्तरद कर दिया था और इसके साथ ये भी कहते हैं कि पंजाब और केपी से मुताल्लिक दरखास्तें मुस्तरद हो गई थीं और इसके साथ साथ उन्होंने कुछ मशवरे दिए हैं कि कैसे इस अज़-खुद नोटिस की कार्रवाई को, इन इख्तियारात को, अदालत को मजबूत करने के लिए, इदारे को मजबूत करने के लिए बेहतर बनाया जा सकता है। इस पर यह भी बात की गई कि वक्त आ गया है कि इख्तियारात पर नज़र सानी की जाए और जिस तरीके से अज़-खुद नोटिस लेने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास है, उस रिवायत को भी ख़त्म किया जाए। ये जज साहिबान ने आज अपने तफसीली फ़ैसले में लिखा। इसके साथ जब ये मामला चला आगे तो अदालत से बाहर भी बहुत से लोगों के, वकला बरादरी के, सियासतदानों के कई तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए और ये सवाल उठाया गया कि जब बेंच की तश्कील होती है तो उसमें सीनियर जजेस को शामिल क्यों नहीं किया जाता। इस पर भी काफ़ी चीज़ें आईं और ये बातें हम बार बार करते हैं कि जब भी सियासी मामलात अदालत में जाएंगे तो अदालत के तकद्दुस पर भी हर्फ आएगा और ये जब भी फैसला पब्लिक डोमेन का हिस्सा बनेगा तो साथ साथ अदालत भी तनकीद की जद में आ सकती है कि जो कि इंसाफ और कानून के लिए अच्छी बात नहीं। आज जब ये एक और मामला, जब पीटीआई एक दरखास्तें लेके गई कि अज़-खुद नोटिस का जो फैसला था, जो चीफ जस्टिस की सरबराही में बेंच एक कायम किया गया था और उसने ये पाबंद किया था कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात होने हैं, जिसके बाद पंजाब में सूबाई इलेक्शन के हवाले से एक शेड्यूल भी जारी हुआ, उस पर अब इलेक्शन कमीशन ने नई तारीख दी है और उस नई तारीख देने के बाद पीटीआई जो है वो दोबारा सुप्रीम कोर्ट का उसने दरास्ता खटखटाया। लेकिन आज जो ऑब्जर्वेशंस और रिमार्क्स दिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वो भी बहुत वाज़ेह हैं। उन्होंने कहा जी कि हकाइक से मुंह मोड़ा नहीं जा सकता और इलेक्शन कराने के लिए हालात साजगार होने चाहिए और पीटीआई गवर्नमेंट से उन्होंने गारंटी भी मांगी है कि वो बताएं कि वो पुरअमन तौर पर रहेंगे अगर ये इंतखाबी सिलसिला आगे बढ़ता है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान महज एक इदारा है, जब तक उस इदारे की मुआवनत में दीगर इदारे नहीं आएंगे तो ये इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन नहीं हो पाएगा। मिसाल के तौर पर एक खतीर रकम दरकार है इलेक्शन कमीशन को और वो उसके पास मौजूद नहीं है, वो वजारत ख़जाना ने देनी है। रिटर्निंग ऑफिसर और दीगर जो अमला है इस इंतखाबात के इनेकाद के लिए वो उन्होंने दीगर इदारों बशमूल अदलिया से लेना है और इस पर लाहौर हाई कोर्ट पहले ही कह चुकी है कि उनके पास वो मैन पावर नहीं है, ना वो दे सकते हैं। तो इस मामले में क्या किया जा सकता है कि अगर हाई कोर्ट जो है वो अपने एहलकार देने की पोजीशन में नहीं है। तो ये सूरत हाल इन ऑब्जर्वेशन और इस केस के साथ साथ जब ये तफसीली फैसला आया हाल और ज़्यादा हमें कॉम्प्लिकेटेड होती नजर आती है। इस पर गुफ्तगू करते हैं। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं अब्बास आफरीदी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा। बहुत बहुत शुक्रिया आफरीदी साहब आपका। नुसरत वाहिद साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा, हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन कर रही हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। उस्मान भट्टी साहब तज्जियाकार हैं, हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं। उस्मान भट्टी साहब माफ़ कीजिएगा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले मैं अपने मेहमानों की जानिब जाऊं, मुझे साकिब बशीर साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं, खुद भी कवर करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया साकिब साहब। आपको मेरी आवाज़ आ रही है सर? जी बिल्कुल आवाज़ आ रही है आपकी। अच्छा, पहले तो हम शुरू करते हैं कि आज जो ये दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने अपना तफसीली तहरीरी फैसला जारी किया है, इसमें वो एक जुमला लिखते हैं, कहते हैं जी अज़-खुद नोटिस 4 जजेस ने मुस्तरद कर दिया था। ये 4 जजेस कौन कौन से हैं, जरा वाज़ेह कीजिएगा। ये जो 4 जजेस है ये जस्टिस सतर मजल्ला है, जस्टिस याया अफरीदी है। जब ये 7 रुकनी बेंच था तो उसमें ये 2 जजेस थे जिन्होंने जो अज़-खुद नोटिस था इसको मुस्तरद किया था। उन्होंने ये कहा था कि ये अज़-खुद नोटिस नहीं बनता। अब 2 और जजेस जो उनके साथ जिन्होंने आज का नोट आया है, ये जस्टिस मंदोखेल है, जमाल मंदोखेल और जस्टिस मंसूर अली शाह। ये 4 जजेस हैं जिनका ये मौक़िफ़ है कि जो अज़-खुद नोटिस केपी और पंजाब के इलेक्शन के हवाले से लिया गया था वो बनता ही नहीं था। ठीक, तो ये तो आ गया, लेकिन इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस फैसले की तशरीह की, उन्होंने कहा जी 3-2 से तो ये हमारे हक में आ गया है। ये ऐसी कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है। मेरा ये ख्याल है कि हो सकता है आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट को इस पे फुल कोर्ट जो है वो बिठानी पड़े। उसकी वजह यह है कि जस्टिस जमाल मंदोखेल आज की समाअत हुई है, ये वही मामला आगे चल रहा है।
तो जी बिल्कुल। 11:30 बजे जब ये बेंच बैठेगा तो जस्टिस जमाल मंदोखेल हो सकता है इस हवाले से कोई ऑब्जर्वेशन दें, जिस तरह आज भी उन्होंने उसका हवाला दिया कि जो प्रीवियस जो फैसला था वो 4-3 का था। बिल्कुल ठीक। अच्छा, एक सवाल और बनेगा कि जब भी हम देखते हैं कि सियासी मामलात अदालतों के सामने आते हैं तो फिर अदालत पर मुख्तलिफ सेगमेंट से जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया जाता है। मिसाल के तौर पे बहुत ज़्यादा बात होती है, जज साहिबान खुद भी करते रहे हैं, वकला करते हैं, सियासतदान करते हैं कि जी जो बेंच की तश्कील है इस पर भी कोई पॉलिसी वज़ा होनी चाहिए, अगर इतना अहम मामला है तो उसमें फुल कोर्ट हो या सीनियर जज साहिबान भी शामिल हों। बिल्कुल, ये वो बुनियादी सवाल है जिसका अगर हल निकाल लिया जाए तो मेरा ये ख्याल है कि तमाम फ्रीकैन उस पर इत्तेफाक कर लें। पिछले तकरीबन 6 से 8 माह में बहुत सारे पॉलिटिकल केसेस जब सुप्रीम कोर्ट में गए हैं तो गवर्नमेंट की तरफ से ये पॉइंट आता रहा है कि फुल कोर्ट बनाए, और जब केपी और पंजाब का मामला था वहां पे भी गवर्नमेंट ने ये कहा फुल कोर्ट। ये जो इख्तियार है बेंच की तश्कील और जो फिक्सेशन ऑफ केसेस है, ये आज जो 2 जजेस हैं उन्होंने पॉइंट आउट किया है कि ये एक इख्तियार जो है एक चीफ जस्टिस के पास रहने से ही मामलात बढ़ रहे हैं, तो इसलिए इसको जो है वो डिफाइन करना और इस पे फर्दर आप कोई ऐसा फैसला करें ताकि फ्यूचर में ऐसी कोई सिचुएशन ना बने। अच्छा, एक तो ये है कि अगर फुल कोर्ट हो और सब जज साहिबान बैठें और अगर ये एक मामला है तो वो आपस में विजडम के साथ इस पे बासानी फैसला भी कर सकते हैं। दूसरी सूरत यह है कि पार्लियामान इस पर कोई कानून साजी करे और मुतय्यन कर दे कि ये किस तरीके से ये मामला आगे बढ़ सकता है। तो आपके ख्याल में क्या मुमकिन होगा इस अहम 2 जजेस साहिबान ने जो तफसीली फैसला दिया इसके बाद? जो मामला स्पेसिफिकली सुप्रीम कोर्ट में जनरेट हुआ है ये वहीं पे डिसाइड होना है। लेजिस्लेशन जो है वो पार्लियामान अलग से कर सकती है, किसी भी पॉइंट से किसी किस्म की लेजिस्लेशन वो इंडिपेंडेंट है उस हवाले से, लेकिन जो स्पेसिफिक जो इशू है जिस सुप्रीम कोर्ट में जो कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है ये मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट में ही रिजॉल्व होनी है और ये अब फुल कोर्ट ही कर सकती है। एक आखिरी सवाल, बिल्कुल ठीक हो, एक आखिरी सवाल फिर आगे बढ़ता हूं कि अब इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी किया है अदालत ने, लेकिन साथ साथ चीफ जस्टिस साहब ये भी कहते हैं कि हकाइक से मुंह मोड़ नहीं मोड़ सकते। इलेक्शन कमीशन एक इदारा है, उसको दीगर इदारों की मुआवनत चाहिए। जब इलेक्शन कमीशन ये कहेगा कि ना तो जी मुझे अदलिया से जो मुझे सहूलत या मदद दरकार थी वो मिली है, ना इंतज़ामिया से मिली है, तो फिर क्या मतलब अदालत खुद भी किसी को बुला सकती है इस मामले पे कि अगर लाहौर हाई कोर्ट ने आरओज़ का इंतज़ाम करना है और इलेक्शन कमीशन को देने हैं तो वो क्यों फराम नहीं किए जा रहे? सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट तो कर सकती है, किसी भी इदारे को हुक्म तो दे सकती है, लेकिन बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट आज जो लगा है मूड वो ये लगा है कि सुप्रीम कोर्ट हुकूमत और जो अपोजिशन है या पीटीआई है उन तमाम से राय ये तलब की है कि आप इस हवाले से यकीन बयानी करवाएं कि तमाम लोग शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। तो बज़ाहिर ऐसे लगता है कि उससे कता नजर तमाम पार्टीज को वो सुन के फैसला करें। बहुत शुक्रिया साकिब बशीर साहब, हमारे साथ आप मौजूद थे। अब्बास अफरीदी साहब, अगर इस फैसले से मैं आगाज़ करूं और जो चीफ जस्टिस फैसले से पहले जो चीफ जस्टिस साहब ने ऑब्जर्वेशन दी हैं, उन्होंने कहा है कि जी ये पीटीआई भी गारंटी दे कि वो पुरअमन रहेंगे और हालात ठीक रहेंगे, हुकूमत भी ये बात करे और आपस में फैसला करे। तो अगेन एक बार फिर चीफ जस्टिस साहब शायद कह रहे हैं कि सियासी मामलात अगर सियासी मैदान में हल हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन चीफ जस्टिस साहब और जिस तरह कोर्ट्स के फैसले हैं और जिस तरह साकिब निसार साहब ने फैसले किए और जो हालात इस मुल्क के हुए, अगर अभी भी हम ये नहीं सोचेंगे कि ये मुल्क जो है आइन बनाना पार्लियामेंट का काम है, अगर उसकी तशरीह हम अपनी मर्ज़ी की करना शुरू कर दें, जो असल रूह है उसको हम छोड़ दें, तो फिर यही हाल होगा। अभी जैसे हर मुल्क में हर इदारा जो कह रहा है कि मैं ही इस मुल्क के चलाने वाला हूँ, दूसरे कोई इदारे का कोई काम ही नहीं है, मैं ही ठीक हूँ, मैं अक्ली कुल हूँ। तो अगर जब तक हम इस पार्लियामेंट को मजबूत करेंगे तो ये इदारे भी हर एक अपने अपनी जगह मजबूत होंगे और उनके फैसले लोग सुनेंगे और उस पर अमल करेंगे। आज चीफ जस्टिस आपके सामने ये फैसला आपने कहा 4-3 के हिसाब से ये रिजेक्ट हो गया था और आज उसी को एक्सेप्ट करके सुप्रीम की चीफ जस्टिस बैठ के दोबारा सुन रहे हैं उसको। आज ही उसी कोर्ट में जज बैठे हुए हैं जो उसको इख्तिलाफ राय कर रहे हैं। तो ये मुझे हैरानगी हो रही कि चीफ जस्टिस साहब को अगर जिस तरह हमने देखा था फाइज ईसा के टाइम पे जब एक जुडिशल कमीशन में केस गया तो 3 घंटे में सुना गया, अभी 12-12, 14-14 हो गए, दूसरी चीफ जस्टिस के केस है, कोई सुनना ही नहीं चाहता। ये मुल्क जो है ना ये कानून के अंदर है, अगर वो पार्लियामेंट एक कानून बनाता है तो वो सब के लिए होता है, वो ये नहीं है कि किसी के लिए है किसी के लिए नहीं है। अपनी मर्जी के लिए कानून बनाओ और अपने मर्जी के लिए तोड़ दो, अपने लिए अच्छा है तो दूसरे के लिए बुरा, ये मुमकिन नहीं है। अच्छा, इस वक्त पाकिस्तान जो सबसे बड़ी क्राइसिस में है ना, ये मैं कहूंगा कि वो साकिब निसार के वो फैसले हैं जो आज ये मुल्क इस क्राइसिस में। लेकिन
چلیں ایک بار پھر مطلب اگر سیاستدان چاہیں تو بیٹھ کے بہت سارے سیاسی معاملات حل کر سکتے ہیں اور ضرورت ہی نہیں پڑے کہ وہ عدالت یا کسی اور فورم میں لے کے جائیں، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ سیاستدان آپس میں بیٹھیں. تو کیا یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ سیاستدان آپس میں کر لیں جس میں آپ کو عدالت کو انوالو ہی نہ کرنا پڑے یا عدالت کے سامنے معاملہ لے کے جانے کی ضرورت ہی نہ پیش آئے؟ یہ بات آپ نے بہت اچھی کی. پاکستان کی ہسٹری میں پہلے دفعہ ایسا لیڈر آیا جو اپوزیشن میں بھی اس کی حاضری سب سے کم تھی. ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان بھی اس کی حاضری سب سے کم تھی. یہ پاکستان کی ایک ہسٹری ہے. عمران خان صاحب جب اپوزیشن میں بیٹھے رہے تو وہ اس وقت بھی ان کی حاضری نکالنے پاکستان میں کوئی بھی اپوزیشن لیڈر جو ہوگا اس سے کم حاضری ہوگی. ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان بنتے ہوئے بھی آپ حاضری نکال دیں تو سب سے کم حاضری جو ہے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی ہوگی. آج آپ نے یہ جو آپس میں بیٹھنے کی بات کی یہ ضرور ابھی ہوگا, کیونکہ جو ہونا تھا, جو اس ملک کا نقصان ہونا تھا, جو بھی تھا وہ ہو چکا ہے اور اس سے زیادہ کچھ ہو نہیں سکتا. عمران خان صاحب کیا آج گئے ہیں نا دوبارہ پارلیمنٹ میں, ان کے سینیٹر کہ ہم کبھی جائیں گے نہیں, اس پارلیمنٹ کو آگ لگا دیں گے, ہم اس کے ٹوٹے ٹوٹے کر دیں گے. آج گئے, یہ ان کے لوگ بھی گئے ہیں. آج ان کا MNA صاحب نے استعفیٰ بھی لیا, انہوں نے استعفی بھی بہت دفعہ دیے, استعفی بھی لیے, پھر گئے ہائی کورٹ سپریم کورٹ کہ ہماری استعفے ہمیں واپس کر دیے جائیں. آج ان کے سینیٹرز گئے, عمران خان صاحب بھی جائیں گے, وہ لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے, یہ شہباز شریف سے بھی ہاتھ میں لائیں گے, زرداری صاحب سے بھی ہاتھ میں لائیں گے, عمران خان جی بالکل جائیں گے, بیٹھیں گے, اور ایک ایک وہ کام جو پارلیمنٹ کرتی ہے, جو ایک پارلیمنٹ کا حق ہے جس میں اپوزیشن اور اقتدار والے لوگ آپس میں بیٹھ کے مسئلے حل کرتے ہیں. ان کے لب و لہجے سے تو ایسا محسوس نہیں ہو رہا. وہ اس لیے کہ جب تک ایک جوڈیشری کا سپورٹ ان کو تھا, جو ثاقب نثار نے ان کو سپورٹ دیا, اور وہ سپورٹ ختم ہوتے ہوئے ان کو نظر آ رہا ہے, ان کو پتہ ہے کہ میں نے پارلیمنٹ میں ہی اس کے مسائل کا حل کرنا ہے, پارلیمنٹ کے تھرو ہی ہوگا. ابھی جو ہے لوگوں کی تعیناتی کے ساتھ ان کا ابھی کوئی کام نہیں کہ کوئی تعین ہوگا تو ان کے لیے کچھ سیف راستہ نکل جائے گا. ابھی یہ مسئلے پارلیمنٹ میں حل ہوں گے اور عمران خان صاحب بیٹھیں گے, آل پارٹیز میں بھی بیٹھیں گے, ہاں ضرور بیٹھیں گے. بالکل. نصرت واحد صاحبہ, یہ آج جو تفصیلی فیصلہ دو معزز جج صاحبان کا, جس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ از خود نوٹس سے متعلق جو درخواستیں پنجاب کے پی میں الیکشن کے حوالے سے تھیں وہ مسترد ہو گئی تھیں, از خود نوٹس 4 ججز نے مسترد کر دیا, تفصیلی فیصلہ آج ان کا آیا ہے. تو اگر ایسی بات ہے تو پھر تو آج جو جس کیس کی سنوائی ہو رہی ہے وہ پھر اصولی طور پہ نہیں ہونی چاہیے تھی, اگر 4 ججز نے مسترد کیا ہے تو اس پہ آپ کی جماعت تو بڑی کامیابی اس کو گردانتی تھی. تو اس فیصلے سے متعلق کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں, میں لاء کی اسٹوڈنٹ نہیں ہوں, لیکن بہرحال جو سچویشن ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ دیکھیں, ان لوگوں نے جو انتخابات کی ڈیٹ آگے بڑھائی تھی اس پہ بہت زیادہ اعتراض تھا, کیونکہ بار بار ایک بات سارے لائرز انکلوڈنگ اعتزاز احسن کر رہے ہیں کہ 90 ڈیز سے 91 ڈیز نہیں ہو سکتے. تو اس کو اٹھا کے انہوں نے 8 اکتوبر کر دیا. 8 اکتوبر کا مطلب ہے کہ نہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں وہ ہوں گے, نہ صدر مملکت ہوں گے, یہ دونوں ریٹائر ہو چکے ہوں گے, اور اس کے بعد جو لوگ بھی آ رہے ہوں گے پتہ نہیں ان کو کتنی دیر لگتی ہے انڈرسٹینڈ کرنے میں چیزوں کو. دیکھیں, ایک کیس آپ لیتے ہیں, اس کو پڑھنے میں, اس کو دیکھنے میں, اس کو سچویشن میں آنے میں ٹائم لگتا ہے. کسی بھی جگہ پہ آپ کسی آفس کو جوائن کر لیں, کسی جگہ کو جوائن کر لیں, آپ کو ٹائم لگتا ہے اس کو جوائن کرنے میں. تو اگر وہ وہاں پہ نیا پریزیڈنٹ اور نیا چیف جسٹس آتا ہے اور وہ اس کو اور آگے لے کے جانے کی کوشش کرتا ہے, تو پھر یہ وہ ضیاء الحق والا ہو جائے گا, 90 دن کا کہہ کے آ کے 11 سال بیٹھے رہے. تو جو چیف جسٹس صاحب نے آج جو اس کیس کی سماعت کر رہے تھے, چیف جسٹس آف پاکستان, انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ آپ حقائق سے منہ نہیں موڑ سکتے اور انتخابات کے لیے حالات کا سازگار ہونا بہت ضروری, یہ بڑی اہم بات ہے. لیکن اس وقت حالات جو ہیں ہمیں سازگار سیاسی طور پہ, معاشی طور پہ نظر نہیں آ رہے. تو چیف جسٹس صاحب بھی اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. تو ایکچولی حالات سازگار نہیں ہیں. آپ یہ دیکھیں جس طرح پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے ہمارے, ورنہ ہمارے تو جس طرح کے جلوس, جلسے, گیدرنگ, ریلیز جو بھی ہوتی تھی کبھی کچھ نہیں ہوتا تھا. لاکھوں لوگ آتے تھے اور اسی پیسفل طریقے سے وہ ڈسپرز ہو جاتے تھے اور اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے تھے. لیکن 25 مئی سے جو شروع کیا ان لوگوں نے, وہ چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں. ایون آج بھی جب عدالت میں وہ گئے ہیں, وہ اندر گئے ہیں خان صاحب, اور پیچھے کارکنوں کو, فوٹوگرافرز کو, پتہ نہیں کس کو پکڑ کے سفید کپڑوں میں لوگوں نے ڈال دیا. دیکھیں, 25 مئی کی ایک کنٹروورشل سی بات ہے, اگر آپ کہیں گی تو عباس آفریدی صاحب بیٹھے ہیں, وہ حوالہ دیں گے کہ آپ لوگوں نے جو 25 مئی کو توڑ پھوڑ کی, نقصان پہنچائے, اور اس کے بعد اب زمان پارک میں جو ہوتا رہا. لیکن میرا سوال
उससे मुतालिक मैं नहीं कर नहीं की थी, स्टार्ट मैं अपना क्वेश्चन जरा रिफ्रेश कर दूं। 25 मई को तो कुछ हुआ ही नहीं। मैं रिफ्रेश कर दूं जरा अपना क्वेश्चन नुसरत वाहिद साहिबा। वो सवाल ये है कि चीफ जस्टिस साहब ने जो आज ऑब्जर्वेशंस दी है वो ये कह रहे हैं कि हालात साजगार नहीं है कि इन हालात में इलेक्शन हो जाएं। अब हालात साजगार करने हैं सियासतदानों ने, तो आप लोग जब तक नहीं करेंगे तो चीफ जस्टिस की बात तो ठीक हो जाएगी कि फिर आप इलेक्शन नहीं करवा सकते। देखिए हम अकेले कैसे करें, मुझे बताइए आप कि आपका एक्स प्राइम मिनिस्टर अपने घर से निकलता है अदालत को ओबे करते हुए इस्लामाबाद के लिए, और पीछे उसके घर में क्या क्या चीजें चली जाती हैं तोड़ने के लिए। आप देखिए कितनी बड़ी बड़ी मशीनरी वहां पे गई हुई है, किस तरह घर में तोड़ फोड़ हुई है। तो उसको उसके लिए हम लेकिन आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं देख सकते ना नुसरत वाहिद साहिबा। आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आप कैसे देखेंगे इस चीज को? बात नहीं है इस बात की, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट इस बात नहीं है। आप 2 दिन पहले आप निकल रहे हैं दाता दरबार जाने के लिए, क्या हो रहा है वहां पे, किस कदर तशद्दुद हुआ है, किस कदर मतलब लोग मर भी गए हैं उसमें खुदा ना खास्ता। और जब तक ये लोग अपनी तरफ से हाथ नहीं खींचेंगे, हम लोग पीसफुल लोग हैं, हमने कभी ऐसा नहीं किया। चलें आप पीसफुल लोग हैं। अब्बास आफरीदी साहब, यही सवाल अगर आपसे मैं करूं जो भट्टी साहब से किया था कि क्या तहरीक इंसाफ पीसफुल रही, और जैसे नुसरत साहिबा कह रही हैं कि हम तो पीसफुल हैं लेकिन हुकूमत मजबूर कर देती है। ये पीसफुल भी रहेंगे अभी, इसके बाद ये ठीक ठाक रहेंगे, ये इंसानों की तरह ही चलेंगे, और ये एक मुअज़्ज़ब माशरे में जिस तरह अखलाकियात होते हैं उसके दायरे में चलेंगे। क्योंकि इनके वो जो एक नशा था, इनका एक सपोर्ट था, एक गैर आइनी, इन्होंने एक पार्लियामेंट को जो सबसे बड़ा आइन और कानून बनाने वाला इदारा है उस पे छोटे इदारों को इतना हावी कर दिया था कि इनको पार्लियामेंट को हैसियत ही नहीं लगती थी। प्राइम मिनिस्टर साहब खुद ना आते थे, ना पोजीशन में एज अ प्राइम मिनिस्टर नहीं आते। इन्होंने पार्लियामेंट को कुछ भी ना समझा, इन्होंने हर इदारे को उससे अपर समझा। और आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हर इदारे को यह समझ आ गई कि पार्लियामेंट जो है उसको मजबूत करेंगे तो रियासत मजबूत होगी। और ये चीज़ जो है इनको भी पीटीआई वालों को बहुत अच्छी तरह समझ आएगी, इसलिए अभी इनके अखलाकियात भी ठीक होंगे। ये मार कुटाई डंडा और ये जुलूस और ये आप देख रहे थे ना कि इनके वो आंसू गैस के वो मास्क भी इन्होंने लिए हुए थे, वो गुलेले भी आप देख रहे थे उसमें वो लोहे के, ये सारा ये कोई स्टेट में लोग नहीं करते, ये मुहज़्ज़ब माशरे में नहीं होता। कोई पेशी के लिए जाता है, 161 पेशियां नवाज शरीफ ने की, हम उनके साथ गए, 8-10 आदमी जाते थे, जज साहब कहते थे कि इससे ज्यादा लोग अंदर ना आए, तो ये हम पेशियों पे आते थे जाते थे, आते थे जाते थे। इन्होंने जब मरियम की भी पेशी हुई तो इन्होंने उसमें यह किया कि वो इंतशार फैलाने की कोशिश की। और ये इनका एक काम ही तरीकाकार ही यही है कि कोई मसले को जो है, अभी ये जो कह रहे हैं ना कि हमारे साथ ये होता है, ये अभी पेश भी होंगे कोर्टों में, ये जो है पार्लियामेंट भी जाएंगे, ये कहते हैं हमारे घर में उधर पीछे क्या हुआ और क्या कैसे कैसे किया गया। आपने पूरे इस्लामाबाद का खाना खराब कर दिया, तोड़ फोड़ के, आग लगा के, दरख्तों को आग लगा दी, मार कुटाई कर करके, फायरिंगे कर करके, आपको कुछ नजर ही नहीं आता। आप लोगों ने पूरे जब ये पार्लियामेंट में पिछली दफा हमला कर रहे थे, जब सिटिंग सदर साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब के दरमियान में गुफ्तगू शुनीद, आपने वीडियो सुना होगा कि पार्लियामेंट पे कब्जा कर लिया है और ये कर लिया, ये कर लिया, कोई भूली हुई है। इनका ख्याल है कौम सब कुछ भूल गए, इनका ख्याल है सोशल मीडिया पे हमने हाइप बना दिया कि कौम हमारे साथ है, ना इनके साथ कौम है। सोशल मीडिया पे कौमें इकट्ठी नहीं होती। अगर इनके पास कभी कहते हैं पठानों को उधर ले जाओ, कभी कहते हैं इधर से पठान बहुत तकड़े थे, ये क्या, ये एक कौम है, पाकिस्तानी कौम है। हम इधर पंजाब, पठान, सिंधी, बलोची वाला किस्सा नहीं है, हमने एक कौम इकट्ठे होना है। रही बात इनकी, ये एक हजूम था, सो हजूम जो है खेल रहा था, वो हजूम चला गया, इंशाल्लाह पाकिस्तान फिर एक कौम बनेगी। इन्होंने उनको पूरे पाकिस्तान कौम को एक हजूम बनाना चाहा, जो नहीं बना। इनके जितने इदारे थे, इनके जितने एनजीओज के पैसे थे, इनकी जितनी फंडिंग थी, इनकी फॉरेन फंडिंग जो है, ये सारा एक एक केस खोलेगा। और मैं एक चीज आपको बताऊं, जी बहुत क्लियर, इमरान खान साहब खुद, वो कहते हैं वादा माफ गवाह होता है ना, इमरान खान साहब अपने खुद वादा माफ गवाह होंगे। नुसरत वाहिद साहिबा, अब मामला स्टाइलिश डिजाइन्स हर रूम को कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, बिल्कुल हमारी तरह। बदले हवा के रंग, रॉयल फैंस के संग। परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी। बदले हवा के रंग, रॉयल फैंस के संग।
اب معاملہ جو ہے وہ عدالت کے سامنے تو ہی ہے اور الیکشن کمیشن کو طلب کیا ہے, نوٹس بھجوایا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہ کل اس پہ کیا بات ہو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ 2 ججز کا فیصلہ, تو یہ جو ساری کمپلیکیشن ہے آپ نہیں سمجھتی یہ اس وجہ سے سپریم کورٹ میں ابھر کے سامنے آ رہی ہے کہ کیونکہ یہ معاملات پارلیمان میں سیاسی میدان میں اگر حل ہوتے تو معاملہ عدالت نہ جاتا اور یہ بات آگے ٹھیک ہو جاتی, لیکن ہم نے دیکھا کہ جیسے عباس صاحب کہہ رہے تھے اپوزیشن میں ہو یا حکومت میں ہو, تحریک انصاف نے ہمیشہ اجتناب کیا ہے دیگر سیاسی جماعتوں سے ایک بامانی اور بامقصد مذاکرات کرنے کا. اس دفعہ کچھ ڈیفرنس ہو سکتا ہے, کوئی مختلف ہو سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں آپ کی بات کا میں اس طرح جواب دوں کہ پہلے بھی ایسا نہیں تھا کہ بات چیت نہیں ہو رہی تھی, بات چیت ہوتی تھی. کوئی بھی ایسا مسئلہ ہوتا تھا اسپیکر صاحب کے کمرے میں یہ لوگ جاتے تھے, 8-8 گھنٹے ان لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے وہاں پہ. دوسرے سینئر لیڈرز بھی ہوتے تھے, باقی لوگ بھی ہوتے تھے, ان کی طرف سے بھی ہماری طرف سے بھی, اور جو بھی بات چیت ہوتی تھی. لیکن جیسے ہی یہ باہر نکلتے ہیں ان کی بالکل پوائنٹ آف ویو ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے. جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ بالکل انیشیل ڈیز میں شہباز شریف نے, بلاول نے, دونوں نے کہا کہ قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں. یہ اندر بات ہوتی ہے اسمبلی کے. اسمبلی سے باہر نکل کے جو پریس کانفرنس ہوتی ہے وہ بالکل کنٹریری ہوتی ہے. تو ایک آدمی کس طرح ان کے ساتھ بات کرے, کیا وہ بات کر کے اس پہ قائم رہیں گے؟ اگر یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم بات کر کے اس کے اوپر قائم رہیں گے تو ڈیفینیٹلی بات چیت ہوگی, کیونکہ سیاست ہے ہی ایک اس طرح کی چیز. اچھا نصرت صاحبہ جی, میں اسی پوائنٹ سے دوبارہ آپ سے شروع کروں گا. عثمان بھٹی صاحب سے رابطہ گیا. عثمان بھٹی صاحب, پہلے تو معذرت کچھ ٹیکنیکل ایشو تھا. سوال یہ تھا کہ ریسنٹ پاس میں آپ نے آبزرو کیا پاکستان تحریک انصاف کا کنڈکٹ. نصرت صاحبہ کہہ رہی ہیں ہم پرامن رہیں اور ہمیشہ رہتے ہیں, لیکن یہ پولیس یا حکومت مجبور کر دیتی ہے کوئی قانون ہاتھ میں لینے کے لیے. تو آپ کو کیا پرامن نظر آئے لاہور, اسلام آباد یا دیگر علاقوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یا رہنما؟ جی دیکھیں, پرامن کے رہنے والی بات تو آپ کے سب کے سامنے ہے. وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو, وہ پی ایم ایل این ہو, پی ٹی آئی ہو, پیپلز پارٹی ہو, سب کو چاہیے کہ وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا احترام کریں. بات صرف اتنی سی تھی کہ جب اسلام آباد سے جو سیشن عدالت کے آرڈر تھے اسلام آباد پولیس لے کر زمان پارک آئی, تو وہاں پر جو موجود کارکنان تھے انہوں نے آگے سے ریزنٹمنٹ کی, اور ریزنٹمنٹ وہ جو ہے وہ دیکھی گئی کہ کس طرح پولیس پر جو ہے وہ پتھراؤ ہوا. رینجرز اہلکار وہاں پر موجود تھے, ان پر جو ہے پیٹرول بم پھینکے گئے اور جو ہے پولیس کی یونیفارم کھینچے گئے, گاڑیاں جو ہے وہ نہر میں پھینک دی گئیں, جلا دی گئیں. تو یہ ایک اچھی بات نہیں ہے. یہ کوئی بھی پولیٹیکل جماعت ہو اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. قانون جو ہے وہ سب کو ماننا چاہیے. اگر اس طرح کوئی بھی گروپ جو ہے یا کوئی سیاسی جماعت ایسا کرے گی تو عام لوگوں میں کیا تاثر دیں گے؟ پولیٹیکل جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ لوگوں کے لیے ایک رول ماڈل ہوتے ہیں کہ لوگ جو ان کو فالو کرتے ہیں. تو یہ ایک بہت بری بات ہے. آج جو فیصلہ آیا 2 رکنی جو ججز ہیں, جسٹس جماعت مندوخیل اور جسٹس جو ہے منصور علی شاہ کا, یہ ایک بہت بڑا ایک جوڈیشری پر حسن سوالیہ نشان بنتا جا رہا ہے کہ عدلیہ کے اندر کتنی ڈویژن جو ہے واضح نظر آ رہی ہے. اور مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ جو آج فیصلہ آیا ہے یہ حکومت کی جانب سے کل جو ہیرنگ ہوگی سپریم کورٹ میں 11:30 بجے, اس جو فیصلے کا حوالہ دیا جائے گا کہ دیکھیں جی یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ 3-4 کے ریشو سے فیصلہ آیا تھا, تو کل سپریم کورٹ میں جو سچویشن ہے یا کیس کی جو سماعت ہے وہ مختلف ہوگی. جی بالکل مختلف ہو سکتی ہے. اور لیکن آپ ایک اور بات بھی ذرا ہمیں تھوڑی سی واضح کریں کہ اس موقع پہ جب یہ فیصلہ آیا اور دوسری جانب آج نوٹس بھی بھجوائے سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن کو, جس سے انہیں یقیناً کل طلب کیا ہے کہ آپ بتائیں, آ کے پوزیشن واضح کریں, تو پھر آپ کے خیال میں پہلے اس بات کا تعین ہوگا سپریم کورٹ کے اندر کہ آیا یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آگے چلنا ہے اسی طریقے سے, یا جو ساتھ پیرالل اگر الیکشن کمیشن کی سے بھی انہوں نے جو جواب لینے ہیں یا حکومت سے لینے ہیں وہ معاملہ اسی طریقے سے آگے چلے گا؟ جی دیکھیں, جو الیکشن کمیشن نے متعلقہ جو ادارے تھے ان کو خطوط لکھے جن میں فینانس ڈپارٹمنٹ کو لیٹر لکھا تو انہوں نے کہا ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے. جب انہوں نے عدلیہ کو لکھا کہ ہمیں آر اوز چاہیے تو انہوں نے کہا ہمارے پاس آر اوز کی موجودگی نہیں ہے کیونکہ عدلیہ میں 10 لاکھ کیسز کی پینڈنسی ہے. اور اس کے علاوہ جب انہوں نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو لکھا تو فوج نے کہا کہ ہمارے پاس جو اہلکار ہیں وہ موجود نہیں کیونکہ ملک میں حالات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں. تو کل یہی جو چیزیں ہیں وہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ انفارم کر دے گا معزز عدالت کو کہ ہم نے عدالتیں لیٹرز لکھے متعلقہ محکموں کو مگر ہمیں یہ جواب آتا ہے.
تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آج فیصلہ آیا ہے تفصیلی فیصلہ، تو یہ جو فیصلہ ہے یہ کل کی کیس میں بہت اہم جو ہے وہ ہوگا حکومت کی جانب سے، اور حکومت کی جانب سے یہ بھی ایک موقف اپنایا جائے گا کہ جو آپ جو ہے وہ فل بینچ کورٹ بنائیں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب عدلیہ کو یہ معلوم ہو گیا کہ اتنی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کچھ سیاسی حلقوں کی جانب سے، تو ان کو مزید اپنے آپ کو اس تنقید میں نہیں لانا چاہیے تھا۔ اگر وہ فل کورٹ بنا دیں تو اس سے ملک کا بھی فائدہ ہو جائے گا، سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بھی مطمئن ہو جائیں گی۔ عدلیہ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر ایک ملک میں جمہوری نظام کے تسلسل کا مسئلہ ہو رہا ہے یا ملک میں جو ہے وہ خانہ جنگی چھڑ سکتی ہے، تو عدلیہ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ لوگوں کو ٹیبل کے ذریعے وہ قریب لائیں، اور اگر سپریم کورٹ میں یہ معاملہ آ گیا ہے تو سپریم کورٹ کو لوگوں کے جو خدشات ہیں وہ دور کرنے کے لیے فل کورٹ بنا دینا چاہیے۔ ٹھیک، آفریدی صاحب، اب یہ کل جب حکومت کی جانب سے اٹارنی جنرل یا اور کوئی وش ہوں گے تو وہ کیا پوائنٹ آپ کے خیال میں اٹھائیں گے کہ کیا عدالت اس کو اثر نو اس معاملے کو سنے، یا جو فیصلہ کیا اس پہ نظر ثانی کرے، یا جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا ہے اس کو انڈورس کرے؟ کیا موقف ہوگا؟ نہیں، یہ تو بہت کلیئر موقف ہے کہ 4-3 کا فیصلہ ہے، سو اس کو ادھر ہی کلوز کر دینا چاہیے، اس کو آگے سننے کی کوئی اس کا وہی فیصلہ ہی نہیں ہوتا، کیونکہ آلریڈی ایک فیصلہ ہو چکا ہے 4-3 کے حساب سے، تو اس کے بعد میں یہ ابہام ختم ہونی چاہیے۔ دیکھیں، ایک ملک چلانے کے لیے آپ کو یہ کیوں 1 سال سے عمران خان صاحب لگے ہوئے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میں نے بارودی سرنگیں بچھائی ہیں۔ IMF کے ساتھ یہ سٹیٹ کا معاہدہ ہوتا ہے، یہ کسی پارٹی کا معاہدہ، یہ PTI کا معاہدہ نہیں تھا، یہ سٹیٹ کا معاہدہ تھا۔ آپ اس کی وائلیشن کر رہے ہیں کہ ملک کرائسس میں چلا جائے۔ آپ پیٹرول سستا کرتے ہیں جو آپ وعدہ کرتے ہیں، وہ دن ہے، اور آج تک آپ ملک کو کرائسس میں رکھ رہے ہیں۔ آپ جو ہے فورن فنڈنگ میں پیسے باہر سے منگا کے ادھر جو ہے اس کے اوپر جلسے جلوس یہ کر کے اس ملک کو آپ چلنے نہیں دے رہے۔ آپ ایک پری پلانڈ ایک نظام کو اس طرح تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ IMF آج تک کہتا ہے کہ اسٹیٹ نے ہمارے ساتھ خلاف ورزی کی، وہ اسٹیٹ اس ٹائم عمران خان بیٹھے تھے، انہوں نے وہ پیٹرول کی پرائس کم کی، انہوں نے وہ جو ہم نے تو وہ وعدے پورے کرنے ہیں جو ایک اسٹیٹ نے کیے۔ ٹھیک ہے، آگے آئندہ کے لیے ہم کوشش کریں گے کہ ہم ایک بات چیت سے ان کو ہلکا کریں، اس کو نرم کریں، لیکن پرائم منسٹر پاکستان کا جو بھی ہوگا وہ ملک کا پرائم منسٹر ہے، اس کی جو وعدے وہ اسٹیٹس کے ساتھ کرتا ہے آدمی اس کو پورا کرتا ہے، اور اگر غلط کیے ہیں ایک پرائم منسٹر نے تو آگے آنے والی گورنمنٹیں اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ عمران خان صاحب 1 سال ہو گئے اس ملک کو نہ چلنے دے رہے ہیں، اس ملک کی اکانومی کو تباہ و برباد کر دیا۔ یہ دن بہ دن یہ یہی چاہتے ہیں کہ نہ پارلیمنٹ چلے، نہ کچھ چلے، نہ IMF۔ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں 5 دفعہ ایمبیسیڈر کے پاس گیا اور لوگوں کے ساتھ ملے۔ آپ کس لیے گئے؟ آپ ایک طرف امریکن کے ساتھ دشمنیاں کر رہے ہیں، ایک طرف آپ کے 11-14 جو ہے، اگر آپ واقعی ایسے محب وطن تھے اور آپ امریکہ کو چیلنج کر رہے تھے، آپ کے 18 جو امریکن ویزے ہیں آپ لوگوں کے پاس، نیشنلٹیز ہیں، ان کو چھوڑیں۔ آ جائیں PTI کے ورکروں کو میں کہتا ہوں ان کو بولیں کہ وہ سب امریکہ کی ویزے چھوڑ دیں، نیشنلٹیز چھوڑ دیں، اگر یہ واقعی کہتے ہیں ہم تو امریکہ کے ساتھ لڑتے ہیں۔ 5 دفعہ آپ اس کے ایمبیسیڈر کے ساتھ کیا کہنے کے لیے گئے؟ آپ اس لیے کہنے گئے کہ IMF سے معاہدہ نہ ہو، پاکستان کو ہم نے جو ہے کرائسس میں اور کریٹ کرنا ہے، کیونکہ اگر IMF کا معاہدہ چل پڑتا ہے پاکستان کی اکانومی کڑی ہوتی ہے اور عوام دوبارہ سکون کا انہوں نے جو تباہی مچائی 10 سال KPK میں پولیس کو یہ ٹھیک نہیں کر سکے، ٹیررزم دوبارہ عروج پہ، 10 سال کا حساب انہوں نے ہمیں KPK کی تباہی کا دینا ہے، اور آج یہ بات کر رہے ہیں ایک سوشل میڈیا پہ کہ ورغلا کے وہ یہ کہہ رہی تھی میری بہن کہ جو ہے پارلیمنٹ میں جاتے ہیں ان پہ ہمیں اعتماد نہیں ہے، ہم یو ٹرن والے نہیں ہیں، ہر بات پہ یو ٹرن لینا، ہر بات پہ یو ٹرن۔ آج تک مجھے 10 باتیں ایسی بتائیں جو انہوں نے کی ہو، ان کی لیڈر نے کی ہو اور اس پہ عمل کیا ہو۔ ہم جو بات رائل روم کولر پاورفل ایئر تھرو ایئر فریشنر کے ساتھ، رائل ساتھ زندگی بھر کا۔ رائل واشنگ مشین اسمارٹ کلین ٹیکنالوجی سے زندگی آسان، رائل ساتھ زندگی بھر کا۔ کرتے ہیں، ہماری جو باتیں ہیں وہ ہم کہتے ہیں، ایک سیاسی تقریریں ہوتی ہیں، ایک عملی کام ہوتا ہے ملک کے لیے۔ انہوں نے مذاق بنا دی ہے، سارے ملک کی سیاست کو بھی مذاق بنا دی ہے، معاشرے میں بھی مذاق بنایا، اخلاقیات بھی تباہ کر دیے، ملک میں ہر ایک چیز کو اس نیچ پہ لے آئے کہ جس سوچ نہیں سکتا آدمی۔ بالکل ٹھیک۔ نصرت فائد صاحبہ، یہ ایک پوائنٹ جو ہے
کہ امریکہ کو پہلے آپ نے بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا، خان صاحب نے وہ اسلام آباد میں جلسے میں ایک خط لہرایا، کہا یہ سائفر ہے، امریکہ نے سازش کی، اس کے بعد آہستہ آہستہ ہم نے دیکھا کہ امریکی سازش کے بیانیے سے آپ لوگ پیچھے ہٹ گئے، اور اب جیسے کہ کوشش ہے کہ امریکہ سے زیادہ انڈورسمنٹ ہو آپ کو کہ جو بات آپ کر رہے ہیں اس کے لیے آپ نے کچھ کمپنیاں بھی ہائر کی ہوئی ہیں، تو یہ پوائنٹ تو بڑا ویلڈ ہے کہ پہلے آپ نے اپنے سیاسی مقصد کے لیے دو ممالک کے تعلقات خراب کیے اور پھر آپ کو لگا کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے تو پھر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے ان تعلقات کو اپنے لیے بہتر بنانے کی کوشش شروع کر دی، تو یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ آپ یہ بتائیے مجھے کہ وہ سائفر غلط تھا کیا؟ جو بھٹو نے خط لہرایا تھا راجہ بازار میں کہ سفید ہاتھیوں کا خط آیا وہ غلط تھا؟ یہاں پہ انہوں نے چیف جسٹس کو دکھایا، انہوں نے جو ہماری آرمی کے چیف ہیں ان کو دکھایا، پھر اپوزیشن لیڈرز کو دکھایا، ہر ایک کو وہ اچھا یہاں پہ ایک میں ذرا چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے ایک چیز واضح کر دوں کہ ایک تو پہلی بات یہ کہ گزارش سن لیں نصرت صاحبہ کہ آپ نے کہا کہ چیف جسٹس کو دکھایا، چیف جسٹس کو دکھایا، لیکن آپ نے ڈیپٹی سپیکر نے اور پریزیڈنٹ صاحب نے اس سائفر یا خط کی بنیاد پر اسمبلی تحلیل کی جس کو سپریم کورٹ نے، جس کے بینچ کی صدارت چیف جسٹس صاحب کر رہے تھے، انہوں نے کہا جی یہ غیر آئینی عمل ہے اور ایسی کوئی چیز نہیں ہے، یہ آپ کے ریکارڈ کا حصہ ہے، یہ آرمی چیف نے بھی کہا کہ جی غلط کہہ رہے ہیں کہ کوئی سازش نہیں ہے۔ سازش اس طرح سازش نہیں تھی کہ انہوں نے کہا کہ یہ کرو یہ کرو یہ کرو، لیکن جو امبیسڈر سے بات ہو رہی تھی وہ اس نے لکھ کے بتایا تھا خان صاحب کو کہ اس طرح کی سچویشن ہو رہی ہے، آپ کو اس طرح ہٹا دیں گے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ سارے اکٹھے ہو جائیں اور اس کو یہ سائفر کا بھی پتہ ہے، شاہ محمود قریشی نے ڈرافٹ کیا ہے، یہ بھی پتہ چل گیا ہے، اس کی بھی انکوائری ہو رہی ہے۔ چلیں اگر جو مرضی کر لیں آپ لوگ باتیں بنا نصرت صاحبہ اگر وہ سائفر چلیں اگر تھوڑی دیر کے لیے گزارش اور سچ ابھی نکلے گا اور یہ سب بالکل اخلاق کے دائرے میں بات کریں نکلے گا تو گے، یہ بات سنیں، یہ پارلیمنٹ بھی جائیں گے، ان کے اخلاقیات بھی ٹھیک ہوں گے، یہ تمیز سے بھی بات کریں گے، یہ بچوں کو بھی تمیز سکھائیں گے، یہ سارا کچھ۔ اچھا نصرت صاحب اب ایک سوال ہے، چلیں اگر کچھ دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ وہ سائفر ٹھیک تھا اور بڑی خطرناک سازش ہوئی امریکہ کے خلاف، تو اب تو وہی امریکہ ہے، وہی لوگ ہیں، ساری چیزیں وہی ہیں، تو پھر آپ ان سے دوستی کرنے جا رہے ہیں، وہاں پہ لابنگ کر رہے ہیں، مختلف امریکی جو اہلکار ہیں وہ آپ کے حق میں بیانات دے رہے ہیں، سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، تو یہ تو پھر ایک اور الگ تضاد کھڑا ہو گیا۔ الگ تضاد نہیں ہے، وہ ایک سپر پاور ہے اور کوئی بھی ملک ہو، چاہے رشیا ہو، چاہے جاپان ہو، چاہے امریکہ ہو یا ایون انڈیا ہو، ہم ہر ایک کے ساتھ چاہتے ہیں کہ تعلقات پاکستان کے بہتر نہیں وہ بالکل آپ کی بات درست ہے، تعلقات ہونے چاہیے، لیکن آپ بڑے واضح طور پہ میم کیا کرتے تھے اور خان صاحب کہ یہ امریکی غلامی کی زنجیریں توڑ دیں، اب وہ زنجیریں توڑ دیں اور پھر امریکہ کی میں ہی ایک کمپنی ہائر کر کے ان کی جو خوشنودی حاصل کرنا، یہ مطلب قوم سمجھ نہیں پا رہی ہے۔ ایک وہی ہے نا لوگوں نے کریٹ کی ہوئی، ابھی آپ کو کنفرم ہے کہ کون سی کمپنی ہائر کی ہوئی ہے اور کیوں ہائر کی ہوئی ہے؟ فواد اگر چودھری فواد چودھری سے مل رہے ہیں، اگر فواد چودھری جا کے مل رہے ہیں ایمبیسڈر سے، تو کیا جو ملک جن حالات میں گزر رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اکانومی اس کی کہاں سے کہاں چلی گئی ہے، کیا اس طرح ہم لوگ چھوڑ کے گئے تھے؟ 8 ارب سے 18 ارب پہ ریزرو لے گئے تھے۔ کس لیے مل رہے ہیں فواد چودھری صاحب؟ اچھا وہ عباس آفریدی صاحب پوچھ رہے ہیں وہ کیوں مل رہے ہیں؟ بولے کس لیے مل رہے ہیں؟ فواد چودھری صاحب کیوں مل رہے ہیں؟ ہیلپ لینے ہیں، مدد کرنے کیوں نہ پاکستان۔ ملے، تعلقات اپنے بہتر کرنے چاہیے ہر ایک تو اس نے تو آپ کے خلاف سازش کی تھی، آپ سازشی لوگوں کے ساتھ کیوں تعلقات بحال کر رہے ہیں؟ آپ گھر میں بھی لڑائی کرتے ہیں نا کسی سے تو تھوڑی دیر کے بعد جا کے دوستی کر لیتے ہیں۔ آپ ادھر تو آپ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ نہیں رہی ہیں اور امریکہ ایمبیسی کے چکر لگا رہے ہیں، آپ ادھر تو کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں، اور امریکن ایمبیسیڈر کے روزانہ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں میں 5 دفعہ ملاقات کر چکا، تو وہ کس لیے ملاقات کر رہے ہیں؟ ہم ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے، جمہوریت کو ٹھیک کرنے کے لیے، ایڈ مانگنے کے لیے؟ نصرت صاحبہ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ کوئی بھی آرگومنٹ آپ دیں، کوئی بھی بات کریں تو ذرا ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے ٹیمپرز کو تہذیب کے دائرے میں۔ میرا سوال یہی ہوگا کہ ایک طرف اگر امریکی غلامی ہے، دوسری طرف ان کی خوشنودی ہے، کچھ یہ لوگ سوال کریں گے آپ سے اور آگے بھی ہوں گے، تو تحمل سے اس کا جواب پلیز دیجیے گا۔ دیکھیں یہ مسلسل الزام تراشی کیے جا رہے ہیں کہ اگر وہ بات چیت کر رہے ہیں، اس کا میں نے جواب دیا کہ ہم لوگ کسی بھی ملک سے پرماننٹ دشمنی نہیں بول سکتے، اس میں یو ٹرن کی بات نہیں ہے۔ یو ٹرن تو ان لوگوں نے لیا ہے جو ساری عمر ایک دوسرے کے خلاف بولتے رہے، پتہ نہیں کیا کیا بولتے رہے کہ اس کے گلا پھاڑوں گا، اس کا پیٹ پھاڑوں گا، اس کو لڑکانا کی سڑکوں میں گھسیٹوں گا، وہ کس قسم کی باتیں ان کے ساتھ کرتے رہے۔ اس قسم کی بات تو دیکھیں نا عمران خان صاحب بھی کرتے تھے، پرویز الہی صاحب کے بارے میں اس طرف نہیں جاتے کیونکہ ہر ایک دفعہ ان کی پارٹی کا صدر ہے، سب سے بڑا ڈاکو، یہ ان کا صدر ہے۔ کوئی بات نہیں، اگر وہ چینج ہو گیا ہے، اگر اس نے ہمارا ساتھ دیا ہے وہ ڈاکو، تو اس سے فرق نہیں پڑتا، ڈاکو ہو یا چور ہو، چور ڈاکو تو آپ لوگ بھی ہیں، سارا پاکستان لوٹ کے باہر لے گئے، جا کے ساری جائیدادیں بنا لی۔
सारी पाकिस्तान को बिल्कुल जीरो पे लेके आ जाए। इकोनॉमी, मैं बार बार बात कर रही हूँ, इकोनॉमी कहाँ से कहाँ चलेगी। अच्छा, मेरी बात वहीं रह गई नुसरत साहिबा। है इस वक्त यहाँ पे। अच्छा चलें, बात वहीं रह गई। मैं एक और सवाल कर लेता हूँ, उसके बाद जरा उस्मान भट्टी साहब के पास जाना है। सवाल नुसरत साहिबा पहले आपसे कि आज जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये केस सुन रहे थे और ऑब्जर्वेशन उन्होंने दी, उन्होंने कहा जी कि इंतखाबात इल्तवा केस के हवाले से मुल्की तारीख में इलेक्शन की तारीख आगे बढ़ाने की मिसालें मौजूद हैं। यानी कि चीफ जस्टिस साहब ये आज ऑब्जर्वेशन या रिमार्क्स दे रहे हैं। तो अगर मिसालें मौजूद हैं तो फिर आगे भी हो जाएं तो कोई मुज़ायके की बात नहीं है। ये तो माहौल हमने सही पैदा करना है ना। तो जब ये अदालत की जानिब से कोई चीज़ सामने आ जाएगी तब आप मुतमईन होंगे, या उससे पहले आप आपस में कोई सियासी डायलॉग करके फैसला कर लेंगे? करेंगी, लेकिन इनका कोई इरादा नहीं है। मैंने जिस तरह कहा ना, ज़ियाउल-हक 90 दिन के लिए आया था और 11 साल के बाद वो जिस तरह गया है वो तो जी चलें, अब ये तो खैर वक्त ही बता सकता है कि क्या किसका क्या इरादा है। खैर आपका पॉइंट आया। उस्मान भट्टी साहब, इससे पहले कि आप ये सियासी मामलात को कोई इज़हार ख्याल करें, मेरा सवाल ये कि आज जो दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का फैसला है उसमें सूमोटो की पावर, बेंच की तश्कील के हवाले से जो पावर्स हैं उस पर भी उन्होंने बात की है और काफ़ी खुल के गुफ्तगू की है। और इस पर एतराज़ात भी होते हैं, सियासतदान करते हैं, तज्ज़ियाकार करते हैं कि जी अगर अहम कौमी मामला है तो उस पर फुल कोर्ट बने ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे जज साहिबान हैं उनकी विजडम से इस्तिफ़ादा हासिल किया जा सके। भट्टी साहब देखें, जो आज फैसला आया है जस्टिस जो थे उनमें जमाल मंदोखेल और जस्टिस मंसूर अली शाह, उसमें जो एक लाइन बोली है ना, उन्होंने लिखी गई है कि सुप्रीम कोर्ट को सिर्फ एक शख्स के फैसलों पर छोड़ा नहीं जा सकता। एक शख्स के हाथ में बहुत ज़्यादा ताकत से इदारे की खुद मुख्तारी मुतासर हो सकती है। मतलब कि ये जो दो लाइन्स लिखी हैं, जुडिशरी के जो जजेस हैं, सीनियर जस्टिस, उनकी ये वाली बात जो है फैसले के बारे में, ये बहुत अहम है। और अभी केस की समाअत चल रही थी। आज जो है सुप्रीम कोर्ट में 5 रुकनी बेंच ने जो है केस की समाअत की और आज ही ये तफसीली फैसला आया अदलिया के बारे में। तो आई थिंक ये बहुत बड़ा एक अदलिया को सीखने के लिए मौका है कि अब कल 11:30 बजे समाअत मुलतवी की गई है। तो कल अब अगर हुकूमत जो है ये ही फैसला लेकर मुअज़्ज़ज़ जजेस के सामने जाती है और ये कहती है कि आपके ही जजेस ने ये वाला फैसला लिखा है, तो आई थिंक चीज़ें जो है मज़ीद कंट्रोवर्शियल होंगी। तो इसमें अदलिया को ये चाहिए कि अभी भी वक्त है कि वो जो अपने ऊपर एक साख उनकी मुतासर हो रही है वो फुल कोर्ट बेंच बनाए ताकि किसी भी सियासी जमात को जो है वो तनकीद का मौका ना मिले। इस वक्त अगर जो PDM की 11 सियासी जमातें हैं, वो एक सियासी जमात नहीं है, तो इतनी ज़्यादा सियासी जमातों का अगर ये मुतालबा है तो एक अगर सियासी जमात जो है PTI, अगर आप उनको मुतमिन कर रहे हैं तो ये आई थिंक सवाल बनेंगे, सियासी जमातों के आपस में इख्तिलाफात मजीद बढ़ेंगे। और इस वक्त जो मुल्क की हालात हैं कि लोग जो हैं वो इतनी पोलराइजेशन की वजह से जो इख्तिलाफात हैं वो शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं। मुल्क में ये डर है कि खाना जंगी न छिड़ जाए और ये डर है कि IMF से जो है हमारे मुज़ाकरात जो है वो कामयाब नहीं हो रहे। तो अगर अदलिया जो है फुल कोर्ट बेंच बनाती है तो आई थिंक किसी भी सियासी जमात को तनकीद का मौका नहीं मिल पाएगा। जी बिल्कुल ठीक, लेकिन अब तो बात हो रही है ना कि किस तरीके से मामलात होने चाहिए अदलिया में। माजी में बहुत इतराज़ हुआ ये असकुद नोटिस की जो इख्तियारात हैं इस पे, इफ्तिखार चौधरी साहब पे बहुत एतराज़ात हुए, आपको याद होगा। इसके बाद साकिब निसार साहब पे बहुत एतराज़ात हुए। तो ये अल्टीमेटली फैसला तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर से आना है, लेकिन अब आप समझते हैं कि इसके बाद जो है वो मतलब ये फुल कोर्ट मसला हल कर लेगा? क्योंकि एक फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया, अब इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट उस फैसले की रोशनी में, यानी कि अगर फुल कोर्ट कोई दूसरा फैसला देता है तो वो पहले वाले फैसले का आप क्या करेंगे? तो मतलब बहुत ज़्यादा पेचीदगियाँ आपको नहीं नज़र आ रही इस मामले में, और इसका हल जो है वो आप समझते हैं पार्लियामान से ही निकलेगा, उसके अलावा कहीं नहीं? जी देखें, किसी भी हुकूमत के 3 जो सतून होते हैं उनमें अदलिया, इंतज़ामिया और मुकन्ना, जो कानून साज करने वाला इदारा है वो पार्लियामेंट है और ये सुपीरियर होता है सब इदारों से। और इस वक्त अगर हुकूमत ये चाह रही है कि उनके जो खदशात हैं वो सिर्फ उसका एक ही हल है कि आप फुल कोर्ट बेंच बना दें, तो अदलिया को ये चाहिए कि अगर किसी के ये वाली रिजर्वेशंस हैं तो उसको दूर करने के लिए अगर फुल कोर्ट बेंच बना दें तो आई थिंक कोई भी हंगामा राई नहीं होगी। हाँ, ये वाली जो आपकी बात है कि आज जो तफसीली फैसला आया है 2 जजेस का, तो ये जो फैसला है ये आम फैसला नहीं है इन हालात में कि आज ही जो सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो हेयरिंग की पंजाब और KPK में इलेक्शन के हवाले से जो केस चल रहा था, और उसी पर जो सुप्रीम कोर्ट के
پہلے ججز ہیں جو کہ آج اس فیصلے میں لکھا بھی گیا 2 ججز نے کہ یہ 4-3 کا فیصلہ ہے, یہ 2-3 کا فیصلہ نہیں ہے. تو اتنی زیادہ ڈویژن جو عدلیہ کی جانب سے معزز جج صاحبان کی طرف سے آ رہی ہے, تو آئی تھنک یہ عدلیہ کے لیے خود سوال ہے کہ وہ اپنے اوپر جو ایک تنقید کا زد میں ہے اس کو دور کرنے کے لیے عدلیہ نے خود ہی سوچنا ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہے عثمان بھٹی صاحب, عباس آفریدی صاحب, تھینک یو ویری مچ. نصرت واحد صاحبہ آپ ہمارے ساتھ موجود تھی. ناظرین گفتگو آپ نے سنی, پروگرام دیکھنے کا شکریہ, اجازت دیجیے, خدا حافظ.